अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, आज हम गुफ्तगू करेंगे कि 3 चीज़ें ऐसी हैं जो मरने के बाद भी इंसान का साथ नहीं छोड़ती, यानी मरने के बाद भी कब्र में उसके साथ रहती हैं, उसको फ़ायदा देती हैं। उन्हें आप 3 चीज़ें कह लें, 3 काम कह लें, 3 आमाल कह लें, तो वो उसके साथ हमेशा रहते हैं। बाकी दुनिया की चीज़ों का ताल्लुक़ उस इंसान के मरने के बाद ख़त्म हो जाता है। यानी जब इंसान मर गया, कब्र में पहुंचा, तो दुनिया की जो चीज़ें हैं उनका ताल्लुक़ उस बंदे से ख़त्म हो गया। मिसाल के तौर पे बीवी बच्चे, पैसा, बैंक बैलेंस, जायदादें, कोठियाँ, बंगले, गाड़ियाँ, इन सब चीज़ों का ताल्लुक़ दुनिया की हद तक है। बंदा मर के कब्र में गया तो इन सब चीज़ों का ताल्लुक़ उस बंदे से ख़त्म हो गया। तो 3 चीज़ें हमेशा उसका साथ कब्र में भी देती हैं। अब वो 3 चीज़ें कौन सी हैं? उनमें से एक है इल्म नाफ़े। इल्म नाफ़े कौन सा होता है? किसको इल्म नाफ़े कहते हैं? इल्म नाफ़े से मुराद ये है कि ऐसा इल्म जिसको आपने हासिल किया, जिसको आपने अपने सीने में महफूज किया, फिर उससे आपने फ़ायदा हासिल किया, इसको इल्म नाफ़े कहते हैं। और दूसरी सूरत इसकी ये है कि इल्म नाफ़े यानी इल्म हासिल करके आपने उसको दुनिया वालों में तकसीम किया, दुनिया वालों में आपने उसे मुंतकिल किया, दुनिया वालों ने उससे फ़ायदा हासिल किया। अब मिसाल के तौर पे आपने इल्म पढ़ा, आगे आपने सैकड़ों शागिर्द बनाए, तो वो आगे सैकड़ों शागिर्द जो हैं वो आगे शागिर्द बनाएंगे, तो उनके आगे जो शागिर्द होंगे वो शागिर्द बनाएंगे। तो ये एक सिलसिला है जो आपसे चल पड़ा और ये क़यामत तक चलता रहेगा, एक सिलसिला कायम हो जाता है। तो इसको कहते हैं इल्म नाफ़े। और इसकी तीसरी सूरत यह है कि इल्म नाफ़े उसे भी कहते हैं जो आपने हासिल किया, इल्म आने के बाद आपने अच्छे और नेक आमाल किए। ज़ाहिर है जब इंसान को किसी चीज़ का पता ही नहीं होगा तो वो आमाल कैसे करेगा। जब आपने इल्म हासिल कर लिया तो आपने अच्छे अमाल किए, नेक आमाल किए, अपनी औलाद किया, अच्छी तरबियत की और अपने इल्म के ज़रिए आपने फ़ायदा उठाया, तो इसको कहते हैं इल्म नाफ़े। तो इल्म नाफ़े ऐसा अमल है, ऐसी चीज़ है, ऐसी दौलत है कि जो इंसान को मरने के बाद भी उसका साथ नहीं छोड़ती। इल्म नाफ़े इंसान को कब्र में भी फ़ायदा देता है। अब आपने जो शागिर्द बनाए थे जो दुनिया में हैं, आप मर के कब्र में पहुंच गए और आपके शागिर्द दुनिया में हैं, वो इल्म फैला रहे हैं, इल्म फैलाया जा रहा है, इल्म पढ़ा जा रहा है, इल्म तकसीम किया जा रहा है, अच्छा और नेक अमल है, तो इसका सवाब आपको कब्र में भी मिलेगा। और दूसरी चीज़ क्या है? दूसरी चीज़ है नेक औलाद। नेक औलाद का फ़ायदा ये होता है कि आपने इस दुनिया में रह के अपनी औलाद की अच्छी तरबियत की, उनको अच्छी तालीम दिलवाई, उनकी तालीम और तरबियत का अच्छा बंदोबस्त किया, अच्छा एहतमाम किया, तो अब औलाद जो है वो नेक है और आप मर के कब्र में पहुंच गए हैं, तो औलाद आपने दुनिया में जो छोड़ी है नेक छोड़ी है। जिस तरह ये एक वाक़या है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम एक कब्रिस्तान से गुज़र रहे थे, तो उन्होंने देखा एक कब्र वाले को अज़ाब हो रहा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे, वो तो जानते थे कि कब्र के अंदर क्या मामला है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि कब्र वाले को कब्र में अज़ाब हो रहा है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आगे चले गए, आगे जाके नमाज के लिए वज़ू किया, फिर वापस उसी रास्ते से आए। जब उसी रास्ते से आए तो उस कब्र वाले को अज़ाब से छुटकारा मिल चुका था, यानी उससे अज़ाब दूर हो गया था, अज़ाब उसका ख़त्म हो गया था। तो लोगों ने पूछा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से, अभी हम गुज़रे तो इसको कब्र में अज़ाब हो रहा था जो आपने हमें बताया, अब इसको अज़ाब से छुटकारा मिल गया, तो इसकी वजह क्या है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें बताया, ये जो बंदा है इसने दुनिया में अपनी बीवी हामला छोड़ी थी, इसकी बीवी हामला थी, ये मर गया और ये कब्र में आ गया, तो इसकी बीवी से इसका एक बच्चा पैदा हुआ है, वो बड़ा हुआ है और आज इसकी बीवी ने उस बच्चे को मकतब में दाखिल किया है, यानी मदरसा के अंदर, दरसगाह के अंदर दाखिल किया है और उस्ताद ने उसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ाया है। जब उस बच्चे ने
اللہ کا نام اپنی زبان پہ جاری کیا، اپنی زبان پہ اللہ کا نام لایا، تو اللہ کی رحمت کو پھر یہ گوارا نہ ہوا کہ ایسا بندہ جس کا بچہ دنیا میں رہ کے ہمارا نام لے رہا ہے اپنی زبان پہ، ہم اس کے باپ کو قبر میں عذاب دیتے رہیں، یہ اللہ کی رحمت کو گوارا نہیں ہوا، تو اللہ نے اس کے عذاب سے کمی کر دی ہے، اس کا عذاب اللہ نے دور کر دیا ہے۔ بچے کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی وجہ سے، اللہ کا نام اپنے زبان پر لانے کی وجہ سے اللہ نے اس کو عذاب سے چھٹکارا دے دیا ہے۔ تو اس طرح نیک اولاد جو ہوتی ہے، جب وہ دنیا میں رہ کے نیکیاں کرتی ہے، اچھائیاں کرتی ہے، اچھے اعمال کرتی ہے، تو ان کا اجر و ثواب جو ہے وہ مرنے والے کو قبر میں پہنچ جاتا ہے، یعنی مرنے والے کو اپنی اولاد کا فائدہ قبر میں بھی حاصل ہوتا ہے۔ تو یہ ہے نیک اولاد کا فائدہ۔ اور تیسرے نمبر پہ ہے صدقہ جاریہ، یعنی ایسا کوئی کام جو آپ نے اللہ کی مخلوق کے لیے کیا ہو، اس میں صرف آپ اللہ کی رضا چاہتے ہوں، اللہ کی خوشنودی چاہتے ہوں، اللہ کی مخلوق کے فائدے کے لیے کام کیا ہو، اس کو کہتے ہیں صدقہ جاریہ۔ مثال کے طور پہ آپ نے کوئی راستہ بنوا دیا، لوگوں کے لیے راستہ نہیں تھا، لوگوں کے لیے پریشانی تھی، آپ نے راستہ بنوا دیا، لوگ اس راستے سے آتے جاتے رہے، گزرتے رہے، فائدہ حاصل کرتے رہے، تو اس کو کہتے ہیں صدقہ جاریہ۔ اسی طرح آپ نے راستے پہ نل کا لگوا دیا، لوگ گزریں گے، اس سے پانی پئیں گے، فائدہ اٹھائیں گے، تو اس کو صدقہ جاریہ کہتے ہیں۔ اسی طرح آپ نے مسجد بنوا دی، اس میں لوگ آئیں گے، قرآن پڑھیں گے، نماز پڑھیں گے، اور یہ سلسلہ جو ہے قیامت تک چلتا رہے گا۔ جب تک یہ سلسلہ جاری رہے گا، اس کا اجر و ثواب آپ کو قبر میں پہنچتا رہے گا۔ آپ نے مدارس دینیہ کے اندر طلباء کے اوپر اپنا پیسہ، مال دولت خرچ کی، وہ بچے پڑھ رہے تھے، قرآن پڑھ کے کوئی حافظ بنا، کوئی عالم بنا، آگے انہوں نے یہ دین کا کام کرنا شروع کیا، تو یہ ایک سلسلہ چل پڑا، تو یہ صدقہ جاریہ ہے۔ یعنی جب تک وہ سلسلہ چلتا رہے گا، اس کا اجر و ثواب آپ کو قبر میں ملتا رہے گا، کیونکہ آپ نے ان بچوں کی پرورش کی تھی، ان کی کفالت کی تھی، ان کے حصول علم کے لیے آپ ذریعہ بنے تھے، آپ نے انہیں علم حاصل کرنے کے لیے آپ نے انہیں سہولتیں میسر کی تھیں، انہیں سہولتیں دی، کسی کو کپڑے لے کے دیے، کسی کو جوتے لے کے دیے، کسی کو گرم جرسی چادر لے کے دی، یا کسی کے کھانے کا بندوبست کیا، تو یہ آپ ان کے حصول علم کے لیے ذریعہ بن گئے، سبب بن گئے، تو اس کو صدقہ جاریہ کہتے ہیں۔ جب وہ بچے پڑھ کے حافظ قرآن بن جائیں گے، عالم بنیں گے، آگے سلسلہ چلے گا، تو آپ کو اس کا ثواب قبر میں ملتا رہے گا، اس کو کہتے ہیں صدقہ جاریہ۔ تو یہ 3 اعمال ایسے ہیں جو قبر میں بھی آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتے: علم نافع، نیک اولاد، صدقہ جاریہ۔ یہ 3 اعمال آپ کو قبر میں بھی فائدہ دیں گے۔ تو اللہ تعالی ہمیں ان باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ پیغام حق ہے، اللہ تعالیٰ سن کے ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دنیا اور آخرت سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایسی نیکیاں اللہ تعالیٰ ہمیں کرنے کی توفیق دے جو قبر میں بھی ہمارا ساتھ نہ چھوڑیں، قبر میں بھی ہمیں فائدہ پہنچائیں۔ تو ناظرین کرام، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر اور چینل کو بھی سبسکرائب کریں، تاکہ اگلی آنے والی نئی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ جزاکم اللہ تعالیٰ فی الدارین۔